अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। दोस्तों, इस्लाम इकलौता एक सच्चा और मुकम्मल मज़हब है जिसे अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए पसंद फरमाया और हमारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया। इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जिसे मुतासिर होकर रोज़ दर्जनों लोग इस्लाम कबूल करते हैं और इनमें ऐसे लोग भी शामिल हैं जो पहले इस्लाम से नफ़रत करते थे, लेकिन बाद में जब सच्चाई उनके सामने आई तो वो इस्लाम कबूल किए बगैर नहीं रह पाए। ऐसे ही एक ईसाई पादरी डेविड भी हैं जिसे क्रिश्चियन फादर कहते हैं। वो 45 साल तक पादरी बनकर रहे और दूसरे लोगों को भी ईसाईयत सिखाते रहे, मगर अल्लाह ने जब इन्हें हिदायत दी तो वो इस्लाम कबूल किए बगैर नहीं रह सके। इनका इस्लामी नाम अब्दुल रहमान रखा गया। आज की वीडियो इन्हीं के ऊपर है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, गोल्ड डेविड ने अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाते हुए बताया कि मेरे पास बतौर पादरी दूसरे मज़ाहिब के मुताल्लिक किताबें भी थीं और उनमें से एक कुरान पाक भी था, मगर मैंने बामुश्किल ही कभी कुरान पाक को छुआ हो। खोलना तो बहुत दूर की बात है। मैंने मुसलमान बनने के लिए इस पादरी के ओहदे से इस्तीफ़ा दिया था और मेरे इस्लाम कबूल करने की खबर पर वो सारी कम्युनिटी जिसको मैंने बनाया था शौक में थी। वो सब हैरान थे कि जो हमें मजहब सिखाता था वो खुद मजहब छोड़ रहा है, मगर इस्लाम का इंतखाब मेरे लिए अल्लाह ताला ने आसान कर दिया। मैं अब मजहब तब्दीली पर मुतमईन हूँ। मैं खुदा की तलाश के लिए पादरी बना था, मगर ईसाईयत में खुदा की तलाश में नाकाम रहा। मैं इस नतीजे पर पहुँचा कि ईसाई जिस अकीदा तस्लीस को मानते हैं मुझे कायल नहीं कर रहा, मगर ये वो चीज़ नहीं थी जो मुझे इस्लाम के करीब लाई। इस्लाम कबूल करने का वाक़या ऐसा हुआ कि मुझे अपने बहनोई के जनाजे में पर्थ जाना पड़ा ताकि मैं अपनी बहन को हौसला दे सकूं। जब मैं वहां पहुंचा तो मैंने एक होटल बुक किया। ये होटल मस्जिद से 100-150 फीट दूर था। मस्जिद अफगानियों ने बनाई थी जो ऑस्ट्रेलिया में आकर आबाद हुए थे, और हर रोज़ मैं मस्जिद के सामने से गुजरता था और मुझे मेरा दिल कहता था कि मस्जिद के अंदर जाकर देखूं। मैं मस्जिद में लॉन तक जाता था और वहां बैठता था। मेरे जहन में इस्लाम कबूल करने से मुताल्लिक कोई बात नहीं थी। एक दिन ऐसे ही मैं वहां बैठा था कि इमाम मस्जिद मेरे पास आए और मुझे कुरान दिया, मगर इस मर्तबा मैं अपने होटल में वापस आ गया और मैंने सजदा किया और खुदा से कहा कि मुझे सच्चाई दिखा या रब, मुझे दिखा इस्लाम क्या है, सच्चा है, झूठा है, ईसाईयत सही है या गलत। मैंने कुछ देर तक सजदा किया क्योंकि ऑर्थोडॉक्स ईसाई इस्लाम की तरह ही सजदा करते हैं, और जब मैं सजदे से उठकर बैठा और कुरान पाक पढ़ा तो सोचा कि रूहानी, अदबी, मंतकी और अकली समेत हर जगह से कुरान पाक खुदा का कलाम है। मैंने कुरान पाक को पढ़ा और मैं फौरी तौर पर जान गया था कि यही सच्चाई है। शादीशुदा जिंदगी खराब ना होने दें, अपनाइए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी ये बहुत ही कामयाब आयुर्वेदिक दवा, क्योंकि पुरुषों में मर्दाना कमजोरी कभी भी आ सकती है और हमारी हंसी खुशी जिंदगी भी गमों में तब्दील हो जाती है, और अक्सर यही वजह दूरियों का बाइस बनती है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस तरह की परेशानियों से जूझ रहे हैं तो हमसे व्हाट्सएप पर राब्ता करें। सिर्फ 1 ही महीना इस दवा को खानी होती है, इसके बाद बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है। अगर आप इस वीडियो को देखकर दवा ऑर्डर करते हैं तो अभी आपको 25% का डिस्काउंट मिलने जा रहा है, तो ज्यादा सोचिए मत, व्हाट्सएप करके अपना पहला ऑर्डर बुक करिए और डिस्काउंट का फायदा उठाइए। लिमिटेड स्टॉक अवेलेबल। अब्दुल रहमान भाई ने कहा कि मैं कुरान पाक पढ़कर इमाम मस्जिद से मिलने के लिए गया। ये मगरिब का वक्त था और मैं वहाँ खड़ा था। इमाम मेरे पास आए और बात की। मैं फिर वापस अपने घर आ गया और मैं अब बदल चुका था, पहले जैसा ईसाई नहीं था। मेरी इस्लाम में दिलचस्पी बढ़ती जा रही थी। मैंने कुरान पाक को पढ़ा। मेरे पास पादरी के लिए एक ही रास्ता था कि मैं खुद से ये कहता कि जो भी मैंने महसूस किया और जो भी मैंने कुरान पाक में पढ़ा वो झूठ है, मगर मैं ऐसा नहीं कर पा रहा था क्योंकि मुझे इल्म था कि इस्लाम ही सच्चा मजहब है। अब्दुल रहमान ने बताया कि मैं इस्लाम को चुटला नहीं सकता था और ना ही इस्लाम से मज़ीद दूर रह सकता था, तो मैंने अपने पेशब को खत लिखा। खत मेरी ज़िंदगी में सबसे मुश्किल तरीन था क्योंकि मैं ज़िंदगी भर के रिश्ते नाते ख़त्म कर रहा था। मैं उस कम्युनिटी से निकल रहा था जिसको मैंने बनाया था। मैंने बिशप को लिखा कि मैं अल्लाह ताला को मानता हूँ। मैंने कलमाए शहादत लिखा कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। मैंने लिखा कि इस्लाम सच्चा मजहब है और ये कुरान पाक आखिरी पैगाम है और मेरे पास अल्लाह ताला की किताब के सिवा कोई रास्ता नहीं है, और अल्हम्दुलिल्लाह
میں نے امام سے رابطہ کیا اور ٹیلی فون پر کلمہ پڑھ لیا اور جمعے کی نماز کے لیے میں مسجد میں گیا، جہاں میں نے دعوت و تبلیغ بھی سنی۔ یہ مسجد لوگوں سے بھری تھی اور ہر کوئی آ کر مجھے مبارکباد دے رہا تھا۔ عبد الرحمن نے اقرار کیا کہ مجھے اسلام قبول کرنے سے پہلے ہی پتہ چل چکا تھا، اور اسلام کے بعد تو یقین اور بھی کامل ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، خدا ایک ہے، تین نہیں، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر ہیں، ان کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا۔ میں نے اسی خدا کی عبادت کی جس کی عبادت جیسس نے کی۔ اسلام قبول کر کے میرا دل پرسکون ہو گیا۔ میں جانتا ہوں کہ حضرت موسیٰ نے اس خدا کی عبادت کی، حضرت داؤد نے، جن کا نام میرے نام پر تھا، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے۔ دنیا میں جتنے بھی پیغمبر آئے سب نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی۔ یہ وہ چیز ہے جس کو عیسائی بھول چکے ہیں۔ میں جیسس سے اتنا ہی پیار کرتا ہوں جتنا پہلے کرتا تھا، مگر اب میں جیسس کو اچھے سے سمجھنے لگا ہوں۔ بہت سے عیسائی اگر قرآن پاک پڑھیں تو حیران ہو جائیں گے کہ قرآن پاک میں جیسس کی والدہ حضرت مریم سے متعلق ایک پوری سورہ ہے۔ قرآن پاک میں جس خاتون کے بارے میں سب سے زیادہ بات کی گئی وہ حضرت مریم ہے۔ ان عیسائیوں کے لیے بہت سکون کی بات ہے جو مسلمان ہونا چاہتے ہیں۔ سورہ مریم ان کو حوصلہ دے گی کہ وہ جیسس کو چھوڑ نہیں رہے۔ ان کو سمجھ آئے گی کہ وہ اسلام قبول کر کے جیسس کے اور بھی قریب ہو جائیں گے۔ یہ بہت ہی ضروری ہے جس کو عیسائی مس کر چکے ہیں۔ عبد الرحمن نے اسلام قبول کرنے کے بعد مشکلات کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ جب بھی کوئی غیر مسلم شہادت دیتا ہے تو اس پر سماجی اور خاندانی دباؤ آتا ہے۔ یہ لازمی چیز ہے، مگر ہمیں اس کی قربانی دینا پڑتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ان لوگوں سے نفرت کرتا ہوں جن سے میں بطور پادری ملتا رہا یا جو میرے دوست تھے۔ میں آج بھی ان کا احترام اور ان سے محبت کرتا ہوں۔ کچھ دوستیاں کھو بھی گئی ہیں، مگر یہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی قیمت ہے جو مجھے قبول ہے۔ آرتھوڈاکس عیسائیت اور اسلام میں کئی چیزیں ایسی ہیں۔ حضرت موسیٰ کا دریا کو چیرنا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیک اعمال پر جزا اور برے اعمال پر سزا دینے کا قانون بھی ایک جیسا ہی ہے۔ آرتھوڈاکس اسلام کا سفر تقریباً ایک جیسا ہے، مگر عیسائیت میں کچھ چیزیں شامل ہو گئیں جن کو ملاوٹ کہہ سکتے ہیں۔ عیسائیت میں یورپ میں خاص طور پر وہ چیزیں شامل ہو چکی جو بائبل کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ اس میں مردوں کی مردوں سے اور عورتوں کی عورتوں سے شادی کی اجازت دی گئی۔ چرچ آف انگلینڈ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ ہمیں فخر ہے کہ ہمارے پاس ایک ٹرانسجنڈر بشپ بھی ہے۔ یہ تو پاگل پن ہے۔ عیسائی بھی چرچ کی ایسی باتوں پر ہنستے ہیں۔ وہ یہ نہیں سمجھتے کہ مسلمانوں کے پاس قرآن پاک ہے جس میں ایک بھی لفظ کی ملاوٹ نہیں، جبکہ بائبل میں کچھ اصل نہیں بچا۔ ہر فرقہ کہتا ہے میری بائبل درست ہے، دوسرے کی نہیں۔ سینٹ پال ایک یہودی تھا جس نے عیسائیوں کی بائبل کو بدل کر رکھ دیا۔ جیسس نے کبھی ایسی باتیں نہیں کی جو سینٹ پال نے اپنی طرف سے اس میں شامل کر دی۔ اگر جیسس یہ بائبل دیکھ لیں تو فوری طور پر اس کو مسترد کر دیں گے۔ دوستو، عبد الرحمن کا کہنا ہے کہ میں پوری دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ مسلمان دہشت گرد کرنے والے یا اس سے متعلق جو بھی باتیں دنیا میں مشہور ہیں وہ غلط ہیں۔ دنیا کو اسلام کی اصل تصویر دیکھنی چاہیے۔ اسلام پر تنقید کرنے والے بیان بازی سے پہلے مسجد کا چکر لگا کر آئیں۔ ان کو بھی اس چیز کا ادراک ہوگا کہ اسلام ہی سچا دین ہے اور اللہ تعالیٰ ہی سچا خدا ہے۔ پوری دنیا کے مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ اتحاد اور اتفاق سے رہیں۔ ہم تمام مسلمان بے شک جس بھی ملک میں ہو، ہم الگ نہیں، ہمارے سے الگ نہیں، ہماری سوچ الگ نہیں، ہم صرف اور صرف مسلمان ہیں اور ایک قوم ہیں۔ میری دعا ہے اور کوشش ہے کہ یہی سوچ ہر مسلمان کے دلوں میں رچ بس جائے۔ So that's the story about how this Orthodox priest, not a senior priest, not a saintly priest, a sinner, but how I could not ignore Quran, could not ignore the truth that God is not three, God is one, that God has no son, and that his final message was the message that all of us, all Christians, everyone needs to heed, that I needed to pray as Jesus prayed, to pray as the prophets that were honoured, prayed, and I've been at peace with this decision. تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔